सेट प्लस टीवी, सेफ्टी फॉर ऑल। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन। अम्मा बाद, क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनु उद्ख़ुलू फ़िस्सिल्मि काफ़्फ़ा वला तत्तबिउ ख़ुतुवातिश शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन। सूरह बक़रा आयत नंबर 208 में अल्लाह तबारक व तआला ईमान वालों से खिताब फरमा रहा है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनु, ऐ ईमान वालों, उद्ख़ुलू फ़िस्सिल्मि काफ़्फ़ा, इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। वला तत्तबिउ ख़ुतुवाति शैतान, और शैतान के कदमों की पैरवी मत करो। इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन, यकीनन वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। इस आयत का पहला हिस्सा कि इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ, इसका क्या मतलब है? मुफस्सिरीन इस आयत के शान नुज़ूल में बताते हैं कि मदीना में कुछ अहले किताब मुसलमान हुए। मुसलमान होने के बावजूद वो गोश्त से परहेज़ करने लगे और कुछ लोग हफ्ते के दिन की ताज़ीम अपने दिल में बाकी रखे थे। अल्लाह तबारक व तआला ने उसको ख़त्म करने के लिए आयत नाजिल की, या अय्युहल्लज़ीना आमनु उद्ख़ुलू फ़िस्सिल्मि काफ़्फ़ा, कि ईमान वालों पूरे के पूरे इस्लाम में दाखिल हो जाओ। जब तुम मुसलमान हो गए हो तो किसी बात से जिसे इस्लाम ने नहीं रोका है मत रुको। जिस बात से इस्लाम ने नहीं रोका है मत रुको। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, तुम शैतान के कदमों की पैरवी मत करो, इसलिए कि वो खुला दुश्मन है। अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान के साथ साथ शैतान को भी इस दुनिया में जगह दी है ताकि इंसान की आजमाइश हो सके। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान के पैदाइश के मकसद के ताल्लुक़ से इरशाद फरमाया कि वो चाहता है लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, कि वो देखें, आजमाएं कि तुम में कौन अच्छा अमल करता है। अल्लाह तबारक व तआला ने इस आजमाइश के लिए शैतान को भी इस दुनिया में रखा। इंसान शैतान के वसवसे और उसके बहकावे से बचकर अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा, उसकी खुशनुदी हासिल करने की कोशिश करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने शैतान को दुश्मन करार दिया, और ये दुश्मन उस वक्त ही करार दिया जब आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जन्नत में दाखिल किया गया था। आदम व हव्वा ने दरख्त को चखा तो अल्लाह तबारक व तआला ने उसका जिक्र सूरह आराफ में किया कि उनकी शर्मगाहें, उनकी सतर एक दूसरे के लिए खुल गई। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, अलम अनहाकुमा अन तिलकुमा शजरा, मैं तुम्हें इस दरख्त से मना नहीं किया था। व अलम अकुल लकुमा इन्न शैतान लकुम अदुव्वुम मुबीन, और तुम्हें ये नहीं बताया था कि शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है। अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को ये आगाह कर दिया, शैतान खुला दुश्मन है। जब इंसान का दुश्मन शैतान है तो इंसान को भी चाहिए कि उसको अपना दुश्मन बना ले। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, फत्तखिज़ूहु अदुव्वा, कि तुम शैतान को अपना दुश्मन बना लो। वो तुम्हारा दुश्मन है, तुम भी उसको अपना दुश्मन बना लो। याद रहें, शैतान को जब अल्लाह तबारक व तआला ने फटकारा और धुतकारा तो उस वक्त वो अल्लाह तबारक व तआला के सामने कहने लगा कि मैं ज़रूर इंसान को भटकाऊंगा, ज़रूर इंसान को भटकाऊंगा। उसको भटकाने के लिए मैं उसको ख्वाहिशात में, तमन्नाओं में डालूंगा, उसको हुक्म दूंगा। मेरा हुक्म पाकर वो जानवरों के कान को चीरने लगेगा, जानवरों के कान काटने लगेगा। फिर मैं उसको हुक्म दूंगा और वो मेरा हुक्म पाकर अल्लाह की बनाई हुई सूरतों को बिगाड़ेगा। तो शैतान अल्लाह तबारक व तआला से
پہلے ہی جب اسے دھتکار دیا گیا، جب ہی کہہ دیا تھا کہ میں انسان کو بھٹکاؤں گا اور بھٹکانے کے لیے ہر طریقہ اختیار کروں گا۔ ایک دوسرے مقام پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا ذکر کیا جس میں وہ کہا کہ میں اس کے آگے پیچھے دائیں بائیں سے آؤں گا اور اس کو بھٹکانے کی کوشش کروں گا۔ لیکن ہم انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کے واضح کرنے کے باوجود کہ شیطان ہمارا دشمن ہے، اس کو دشمن بنانے کے لیے تیار نہیں بلکہ دوست بناتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے افتتخذونہ وذریتہ اولیاء من دونی وہم لکم عدو، کہ تم مجھے چھوڑ کر شیطان کو اور اس کے اولاد کو اپنا دوست بنا رہے ہو جبکہ وہ تمہارا دشمن ہے، وہ تمہارے دشمن ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو دوست بنانا چاہیے۔ اللہ رب العالمین کو دوست کیسے بنا سکتے ہیں؟ شیطان کے بہکاوے سے بچ کر، اللہ رب العالمین کو راضی کر کر، اللہ رب العالمین کو راضی کر کر۔ یہ چیز اچھی طرح ذہن میں رہے، شیطان انسان کو وسوسے ڈالتا ہے، انسان کو بہکاتا ہے، انسان کو خواہشات میں مبتلا کرتا ہے، پھر شیطان کی پیروی کرتے ہوئے انسان اس کے پیچھے چل پڑتا ہے اور دین کا، شریعت کا، اللہ کے احکامات کا کوئی خیال نہیں کرتا اور خواہشات پر عمل کرتا چلا جاتا ہے اور اس کا نقصان اسے قیامت کے دن ہوگا۔ اللہ رب العالمین سورہ ابراہیم میں قیامت کا منظر بیان کر رہا ہے کہ قال الشیطان لما قضی الامر، کہ جب جہنمیوں کا فیصلہ کر دیا جائے گا، جہنمی جہنم کی طرف جا رہے ہوں گے، اس وقت شیطان کہے گا کہ ان اللہ وعدکم وعد الحق، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تم سے سچا وعدہ کیا تھا، وعدتکم فاخلفتکم موعدی، میں نے بھی وعدہ کیا لیکن میں اپنے وعدے کی خلاف ورزی کیا ہوں۔ اس کے بعد وہ کہے گا ما کان لی علیکم من سلطان الا ان دعوتکم فاستجبتم لی، میری تم پر کوئی زبردستی نہیں تھی، میری تم پر کوئی زبردستی نہیں تھی، میں نے تو صرف تمہیں دعوت دی، تمہیں بلایا، فاستجبتم لی، تم میری بات کو قبول کر لیے، میری دعوت کو مان لیے، تو اب تم کیا کرو، اپنے آپ کو ملامت کرو، مجھے ملامت مت کرو۔ تو شیطان کسی کو زبردستی کر کر برائی کی طرف نہیں لی جاتا، وہ صرف وسوسے اور خیالات ڈالتا ہے، وسوسے اور خیالات میں مبتلا ہو کر انسان اس کے پیچھے چلنے لگتا ہے، اور خاص کر یہ اس وقت ہوتا ہے جب انسان اللہ کے ذکر سے اور اللہ کے دین سے غافل ہو جائے۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ من شر الوسواس الخناس کی تفسیر میں کہتے ہیں کہ اس شیطان کے شر سے پناہ مانگنے کا حکم جو وسوسہ ڈالنے کے بعد پیچھے ہٹ جاتا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ شیطان جب انسان غافل ہو جاتا ہے تو اس کو وسوسے ڈالنے لگتا ہے، خیالات اس کے ذہن میں ڈالنے لگتا ہے، اور جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرنے لگتا ہے انسان تو شیطان پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ لیکن ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنا چھوڑ کر شیطان کے راہوں پر چل پڑے ہیں اور شیطانی کاموں میں مبتلا ہے۔ ماہ رمضان میں اللہ تبارک و تعالیٰ بڑے بڑے شیاطین کو بند کر دیتا ہے تاکہ لوگ آسانی سے شیطان کی راہوں سے بچ سکیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کی طرف آ سکیں۔ لیکن اس کے باوجود ماہ رمضان میں شیطان کے بند کرنے کے باوجود، بڑے بڑے شیطانوں کے بند کیے جانے کے باوجود، ہم برائیوں کی طرف برابر ویسے ہی مائل ہیں جیسے غیر رمضان میں تھے۔ وہی جھوٹ، وہی دھوکہ، وہی خیانت، وہی کاروباری فراڈ اور کاروباری طور پر لوگوں کو پریشان کرنا ہمارے پاس پہلے سے جیسے چلے آ رہا تھا، رمضان میں بھی ویسے ہی چلے آ رہا ہے، اس میں کوئی کمی نہیں ہوئی ہے۔ تو ہم نے گویا شیطان کو اپنا دشمن نہیں دوست بنایا ہے، تو اس طرح نہیں کرنی چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، کہ تم پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ۔ مسلمان ہونے کا دعویٰ کر رہے ہو تو پکے اور سچے مسلمان بن کر بتاؤ، پکے اور سچے مسلمان بن کر بتاؤ۔ ایک مثالی مسلم
किस तरह होता है उस तरह बनकर बताओ। मुसलमान तो हम कहलाना पसंद करते हैं, लेकिन अमली तौर पर हम एक पक्का और सच्चा मुसलमान कैसे होता है इसकी मिसाल पेश करना नहीं चाहते हैं। हम अपने पड़ोसियों को तकलीफ देने वाले, हम गरीबों मिस्किनों को सताने वाले, हम गैर ज़रूरी तौर पर लोगों को तंग करने वाले, वो कई तरह से कभी सूद के नाम पर, कभी रहन के नाम पर, कभी कोई दूसरी बुराई के नाम पर, कभी उनके ज़मीन पर कब्जा कर कर, कभी अपने मुलाजिमों पर और अपने मातहत लोगों पर जुल्म कर कर, उनकी तनख्वाहें अदा ना कर कर, या उनकी जितनी तनख्वाह बनती उसको कम कर कर, कई तरह से हम बुराइयों में मुब्तला है, शैतानी राहों पर चल रहे हैं। हमें चाहिए कि रमज़ान में कम से कम अपनी इस्लाह करें और शैतानी रास्ता छोड़ें और मुकम्मल और पक्के सच्चे मोमिन और मुसलमान बनकर बताएं। हम ये सोच कर देखें, अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह अनफाल में पक्के मोमिन, हकीकी मोमिन कौन होते हैं, उनकी सिफात का जिक्र किया। हम सूरह अनफाल की आयतों को, इब्तिदाई आयतों को पढ़ें और उसके बाद अपने आप को टटोलें, क्या हमारे अंदर ये खूबियाँ पाई जाती हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें एक मौका दिया है अपने आप को टटोलने का। क्या हमारे अंदर मोमिनों वाली बातें हैं, मोमिनों वाली खूबियाँ हैं? अगर नहीं है तो हमें इस्लाह करने की ज़रूरत है, शैतानी राहों से बचने की ज़रूरत है और पूरी तौर पर अपने आप को इस्लाम में दाखिल कर कर पक्का और सच्चा मुसलमान साबित करने की ज़रूरत है। दुनिया में आज हालात ख़राब हो रहे हैं, चाहे वो दुनिया का कोई भी मुल्क हो और खुसूसन हिंदुस्तान में। उसकी एक बड़ी वजह ये कि हमने अपने आप को मिसाली मुसलमान साबित नहीं किया, जिसकी वजह से गैर मुस्लिमों को मौका मिल गया और वो हमारी मुख्तलिफ बातों को उछाल कर हमें बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं। अगर हम मिसाली मुसलमान बनते तो ये नौबत नहीं आती और हमारे अमल से, हमारे तर्ज अमल से इस्लाम की बहुत बड़ी तबलीग होती, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है। हमको चाहिए कि अपने आप को तब्दील करें। अल्लाह तबारक व तआला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए।